हेलो माय डियर स्टूडेंट्स क्लास 12th सब्जेक्ट एजुकेशन। वो जो हमारा टॉपिक है वो है शार्प कमेटी रिपोर्ट ऑन रिफॉर्मेशन ऑफ एजुकेशन इन जे.एंड.के। आज हमें देखना है कि जो शार्प कमेटी है या शार्प कमीशन हम कहेंगे उसको, उसने क्या क्या रिकमेंडेशन दी है कि जे.के में एजुकेशन को अपलिफ्ट करने के लिए, जे.के में मॉडर्न एजुकेशन, जे.के जम्मू कश्मीर के लोगों को अप टू डेट और मॉडर्न एजुकेशन को प्रोवाइड करने के लिए डोगरा रूल जब था तो उस दौरान शार्प कमेटी जो वजूद में आई है तो उसने क्या क्या किया, तो वही हम देंगे। तो ये कब आई है, वो किसने बुलाई है, वो क्यों आई है। इन दिसंबर 1916 a conference held in Delhi emphasized on the need of expansion of education। और 16 दिसंबर एक कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है दिल्ली में कि ताकि इसलिए कि जम्मू कश्मीर में एजुकेशन का जो सिनेरियो है उसको अपलिफ्ट करेंगे, उसको अपग्रेड करेंगे। तो इसके लिए सर हॉर्नी शार्प एजुकेशन कमिश्नर जो एजुकेशन कमिश्नर उस वक्त था गवर्नमेंट इंडिया ने, तो जो उसने उसको इनवाइट किया है। जब उस वक्त महाराजा प्रताप सिंह है, वो चाहता कि हिंदुस्तान कश्मीर जम्मू कश्मीर जो एजुकेशन है वो अपलिफ्ट होना चाहिए, वो अपग्रेड होना चाहिए, लोगों को मॉडर्न एजुकेशन पूछनी चाहिए। तो उसने इस गर्ज़ के लिए कुछ सजेशन मांगे और रिकमेंडेशन मांगे हैं कि किस तरह की एजुकेशन यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर खासकर जो मुसलमान हैं तो उनको किस तरह एजुकेशन दे सकते हैं, क्योंकि एजुकेशन हम देंगे वो एजुकेशन सोशली बिल्कुल बैकवर्ड थे, तो उनको आगे लाएंगे, किस तरह लाएंगे, इसके लिए एजुकेशन एक टूल है। तो इसके लिए क्या क्या करना चाहिए, और इसलिए महाराजा प्रताप सिंह ने हरनी शार्प को बुलाया है, सर हरनी को बुलाया है ताकि वो, क्योंकि वो एजुकेशन कमिश्नर था तो उसको बुलाया कि उसको क्या रिकमेंडेशन दीजिए। तो जब उसने हरनी शार्प ने जब यहाँ पे विज़िट किया है और उसने यहाँ पे जो ग्रीवेंस वगैरह और डिमांड्स सब लोगों की है, कम्युनिटी के लोगों ने उनको कलमबंद किए हैं और इसके बाद उसने कुछ रिकमेंडेशंस दी है। यानी हरनी शार्प यहाँ पे आए हैं, उसने सब कुछ देखा है, सिनेरियो देखा है, तो इसके बाद उसने कुछ रिकमेंडेशन मांगे हैं, उसने कुछ लोगों की राय देखी किस तरह की यहाँ एजुकेशन चाहिए, क्यों चाहिए, कम्युनिटी की क्या नीड है। तो इस तरह उसने कुछ रिकमेंडेशन यहाँ पे दी है, वही हम देंगे क्या क्या रिकमेंडेशन दी है। तो इस तरह यहाँ पे हम ये कहेंगे कि हरनी शार्प ने क्या क्या किया, उसको जिसको हम आज शार्प कमेटी रिपोर्ट या शार्प कमीशन पे कहते हैं। तो कुछ रिकमेंडेशन दिए हैं। बाय रिकमेंडेशन इज propounded बाय मिस्टर हरनी शार्प। उसने कहा कि यहाँ पे सबसे पहले इंक्रीज नंबर ऑफ स्कूल्स, यानी एस्टैब्लिश मोर स्कूल्स इन दोज हैबिटेशंस हैविंग 4500 सोल्स और मोर। तो उसने कहा कि यहाँ पे स्कूलों की तादाद हमें इंक्रीज़ करना है, यहाँ पे ज़्यादा स्कूल एस्टैब्लिश करना, लेकिन उन फैसिलिटी में, उन हैबिटेशन एरियाज़ में जहाँ की आबादी 500 या 500 से ज़्यादा होगी वहाँ स्कूल होना चाहिए। स्पेशल ग्रांट्स फॉर मुस्लिम स्टूडेंट्स, और मुस्लिम यहाँ पे जो मुस्लिम माइनॉरिटी में है यहाँ पे मुस्लिम जो है वो पीछे रह गए हैं, वो मतलब बैकवर्ड है, उनको आगे बढ़ने के लिए उनको स्पेशल ग्रांट होना चाहिए। किन के लिए? मुसलमानों के लिए। स्पेशल ग्रांट्स फॉर ऑल द स्कूल्स, और हर एक स्कूल के लिए स्पेशल ग्रांट होना चाहिए। तो प्रोविजन फॉर वोकेशनल एजुकेशन, स्किल्स एजुकेशन, और इसके अलावा उसने कहा कि यहाँ पे प्रोविजनल एजुकेशन होनी चाहिए, यानी यहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन होनी चाहिए, ताकि जो यहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन, जैसे यहाँ पे क्या होना, क्या कि ऐसा प्रोविजन होना चाहिए कि लोगों को टेक्निकल एजुकेशन होनी चाहिए ताकि वो अपने आप को अपने पैरों पे खड़ा हो जाएंगे और अपनी रोज़ी रोटी खुद कमा सकते हैं, वो किसी के मोहताज नहीं रखेंगे। तो इस तरह अगर हम देखें कि टेक्निकल एजुकेशन वाज, तो जब उसको, तो इससे सबसे पहले उसको ये अमर सिंह कॉलेज में, यहाँ अमर सिंह कॉलेज इंस्टीट्यूट जो है वो यहाँ पे बनाया गया है, वहाँ पे एजुकेशन का बताया गया कि वहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन स्टार्ट होनी, जैसे मतलब वहाँ पे मेडिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल एंड एग्रीकल्चर स्कूल्स वहाँ पे खोले गए हैं। ठीक है, तो इस तरह यहाँ पे बहुत सारे ऐसे मतलब बास्केट वीविंग, हॉर्टिकल्चर,
silkworm breeding and cattle breeding etc should also be started. یہ بہت سارے مطلب چیزیں لیں تاکہ لوگوں کے یہاں پہ ہے ان کو ایجوکیشن ہونی ایجوکیشن ٹیکنیکل ایجوکیشن اسٹارٹ کرنے کے لیے یہ چیز کچھ اس طرح کچھ انسٹیٹیوشن ایسے بنائے گئے تھے. ٹھیک ہے. اسٹیبلشمنٹ آف اسکولز فار گرلز اور لڑکیوں کے لیے لڑکیوں کے ایجوکیشن پر زیادہ زور دینا چاہیے کیونکہ یہاں پہ کیا تھا کہ اکثر بیشتر ہم لڑکیوں کی ایجوکیشن اس پہ ہم زیادہ زور نہیں دیتے ہیں. تو اس کے لیے انہوں نے کہا کہ گرلز ٹو اکمپنی اسمال بردرز گرلز شوڈ بی انٹروڈیوس ٹو کمپنی دیٹ دیئر اسمال بردرز. اور ان کے بچے اگر وہاں پہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم لڑکیوں کو اسکول نہیں بھیجیں کیونکہ وہ اکیلا نہیں جیسے ان کے اپنے چھوٹے بھائی ان کے ساتھ ہونے چاہیے. ایجوکیشن آف اے گرل از جسٹ لائک دا آکسیجن فار دا باڈی. تو یہ جو ہے گرل ایجوکیشن اس کی اتنی امپورٹنٹ بنائی گئی تاکہ اس کو کہا کہ یہ جس طرح باڈی کے لیے آکسیجن ضروری ہے اسی طرح نیشن کے لیے ایجوکیشن ضروری گرل ایجوکیشن کی ضروری ہے. پروویژن فار اسپیشل گرانٹ فار گرلز اور گرلوں کے لیے ان کے لیے اسکالرشپ وغیرہ ان اسکولوں کے لیے اسپیشل گرانٹ ہونی چاہیے یعنی ہر قسم کی فیسلٹی ان کو فری ہونی چاہیے. اسپیشل کنسیشن فار ایڈمیشن ان اسلامک اسکولز اور اسلامک اسکول میں اسپیشل کنسیشن ہونی چاہیے وہاں پہ کوئی فیس وغیرہ اگر ہے وہ تھوڑی بہت کم ہونی چاہیے تاکہ لوگ وہاں پہ ایڈمیشن کر سکتے ہیں. اسپیشل ٹریننگ فار دا سنز آف آرٹسٹس بسائڈس 3 رولز آف ایجوکیشن. اور یہاں پہ اسپیشل ٹریننگ فار دا سنز آف آرٹس جو آرٹیشنز ہے جو ٹیکنیکس ہیں ان کو بسائڈ جو 3 جو ریڈنگ رائٹنگ ہے اس کے علاوہ ان کو ٹریننگ ایجوکیشن ٹیکنیکل ایجوکیشن ہونی چاہیے یعنی جو اپنی خاندانی ان کو جو مطلب کچھ آکوپیشن ہے ان کو آگے بڑھنا چاہیے. دے شوڈ بی ٹرینڈ ان کیلیگرافی اینڈ اکاؤنٹنسی. کیلیگرافی مینز یعنی ہینڈ میڈ وغیرہ لکھائی وغیرہ میں وہ ٹرین ہونی چاہیے وہ اکاؤنٹنسی ہونی ان کو ہونا چاہیے. اپوائنٹمنٹ آف مور ٹیچرس فار ڈفرینٹ لینگویجز. زیادہ سے زیادہ ٹیچر اپوائنٹ کرنا اور مطلب ہر لینگویج کے لیے الگ الگ ٹیچر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. تو اس طرح مسلم انسپیکٹرز بنائے گئے ہیں یہاں پہ مسلم انسپیکٹرز اپوائنٹ کریں تاکہ وہ اسکولوں کی نگرانی کریں گے. تو اس طرح بہت ساری کچھ اس کے علاوہ یہاں پہ انکریز عربک ٹیچرز نمبر آف زیادہ سے زیادہ عربک ٹیچرس ہونا چاہیے جن کو مولاز وغیرہ ان کی تعداد یہاں پہ 100 میں نے ہر اسکول میں ایک ایسا ہونا چاہیے یعنی بہت سارے مطلب اسٹیپس لیے گئے تاکہ یہاں پہ جو ایجوکیشن ہے وہ کچھ ریکمنڈیشن دی ہے جس کو ہم ساتھ میں رہیں گے. اس نے یہاں پہ انکریز نمبر آف اسکولز ہے سروس آف مطلب مشنری اسکولز ہے لبرل گرانٹس اسکول کو ملنا چاہیے. انکریز نمبر آف بچوں کو اسکالرشپ ملے خاص کر مسلمان بچوں کو اسکالرشپ ملنا چاہیے. ٹیکنیکل اینڈ ویکل ایجوکیشن ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ پرائمری اسکولز فار گرلز کے لیے الگ اسکول ہونا چاہیے. اور گرلز ٹو کمپنی ود اسمال بردرز ان کو اپنے اگر وہاں پہ چاہتے لوگ کہ ہم لڑکیوں کو اسکول میں ان کو اپنے چھوٹے بھائی ساتھ ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ انکریز عربک ٹیچرس ہونی یہاں پہ عربک ٹیچر ہونا چاہیے. کنسیشن ٹو اسلامک اسکولز وہاں پہ اسلامک اسکول میں کنسیشن ہونی چاہیے. بچوں کے اسکالرشپ فار پروفیشنل ٹریننگ اور جو پروفیشنل ٹریننگ ان کو وہاں پہ اسکالرشپ وغیرہ ہونا چاہیے. اس کے لیے مسلم انسپیکٹر ہونا چاہیے. ٹریننگ آف سنز آف آرٹسن جو سنز ہیں ان کو 3 رولس کے علاوہ ان کو اپنی جو فن ہے ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے نا. بہت سارے ایسے یعنی ٹریننگ ان کیلیگرافی اینڈ اکاؤنٹنسی یہ بہت سارے اسٹیپس لیے گئے ہیں تاکہ جو مسلمان ہیں وہ ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں. جس طرح آج اتنے تھینکس ہیو اے نائس ڈے.